अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैमरामैन अरबाज चौधरी के साथ मैं हूं आपका होस्ट निसार इकबाल। और इस वक्त मैं मौजूद हूं फैसलाबाद स्मॉल चैम्बर ऑफ ट्रेडर्स एंड स्मॉल इंडस्ट्री के मेन ऑफिस में। और हमारे साथ जो मेहमान शख्सियत हैं उनका शेख मोहम्मद आसिफ उनका नाम है, और वो चीफ़ एग्जीक्यूटिव हैं तलहा आसिफ वीविंग इंडस्ट्री प्राइवेट लिमिटेड फैसलाबाद के। इसके साथ साथ वो एग्जीक्यूटिव मेंबर भी रहे फैसलाबाद स्मॉल चैम्बर ऑफ ट्रेडर्स एंड स्मॉल इंडस्ट्री के, और वो चेयरमैन हैं फैसलाबाद। न्यूज़ रिकॉर्डर की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी नई आने वाली तमाम वीडियोस देख सकें। बाद में होल सेल क्लॉथ मर्चेंट एसोसिएशन के और बिज़नेस के हवाले से वो काफ़ी सूझबूझ रखते हैं, उनसे हमारा क्वेश्चन है जी। तो शेख साहब, गुजारिश ये है कि इस वक्त मुल्क में कॉटन की जो पैदावार है उसमें खासा कमी वाक़या हुई है, और एक तो कुछ ज़राअती मामलात थे कि वो गुलाबी सुंडी और वाइट फ्लाई कोई उसने हमला कर दिया, जिसकी वजह से पाकिस्तान में पैदा होने वाली जो काटन है उसमें कमी वाक़या हुई। उसकी वजह से यार्न के रेट्स भी बढ़ गए, और जिसकी वजह से वीविंग और स्पिनिंग यूनिट्स जो हैं उनके रेट्स बढ़ गए। इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे, और हुकूमत से आप क्या तवक्कुआत रखते हैं, और इस हवाले से क्या इक़दामात करने की ज़रूरत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो आप लोगों का बहुत शुक्रिया कि आप हमारे पास तशरीफ़ लाए। बात है ये कि इस वक्त मुल्क की पाकिस्तान की तौर तारीख़ में बदतरीन काटन का बहरान चल रहा है। पाकिस्तानी कॉटन जो कि आज से 7-8 साल पहले, जबकि हमारी आबादी इससे काफ़ी कम थी, ज़रूरियात कम थी, स्पिनिंग मिलें कम थी, उस वक्त 1 करोड़ 10 लाख या 1 करोड़ 20 लाख गांठ थी, जो कि उसकी पैदावार कम बजाय बढ़ने के कम हो के तकरीबन इस साल 60-65 लाख सिर्फ रह गई है। और मुल्क में कॉटन का उसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी नहीं है, इसलिए किसी की इस तरफ तवज्जो नहीं है। हमारी मुल्क की आबादी कितनी बढ़ गई है, और वो हमें अपनी ज़रूरत पूरी करने के लिए एक ज़री मुल्क के लिए शर्म की बात है कि वो अरबों के नहीं खरबों रुपए की कॉटन दूसरे मुल्कों से इम्पोर्ट कर रहे हैं, और वो इम्पोर्ट करने की वजह से वो इतनी ज़्यादा महंगी है। उसकी वजह से हमारे यार्न के रेट्स मुल्की तरीके बुलंद तरीन सतह पर चले गए, बल्कि 5 साल में डबल हो गए हैं। और उसकी क्वालिटी भी कुछ अच्छी नहीं है। जो मुल्की काटन है उससे 10-20 काटन से ऊपर का धागा नहीं बन रहा, और उसमें हमारी एक्सपोर्ट के मुकाबला करना बहुत मुश्किल हो जाना है। अभी तो इंडिया और बांग्लादेश बंद था तो हमारी एक्सपोर्ट चल गई। अभी इतने ज़्यादा महंगे यार्न में हमारे लिए आगे सर्वाइव करना बहुत मुश्किल होगा। अगर काटन एक ऐसी चीज़ है जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है स्पिनिंग के लिए। हमारा जो पीसी का यार्न है उसमें भी काटन यूज़ होती है, वो हमें जब मिलेगा नहीं हम कैसे कंपटीशन कर लेंगे। मेरी हुकूमत वक़्त से खुदारा इल्तिजा है कि आप एक कमीशन बनाएं जिसमें किसानों के नुमाइंदे हों, टेक्सटाइल के नुमाइंदे हों, और यूनिवर्सिटी के जिन्होंने लोगों ने तहकीक की है बीज पे, और उसको खानेवाल से लेकर अंदरूनी सिंध के इलाके तक तमाम इलाके को काटन बेल्ट क्लियर किया जाए, उस पर गन्ने की पैदावार को रोका जाए, और किसानों को सहूलत दी जाए कि वो इस फसल पे गवर्नमेंट ने अगर तवज्जो ना दी तो ये इसकी प्रोडक्शन कम होते हुए बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी, जिससे हमें एक तो अरबों रुपए का ज़र मुबादला जा रहा है। कल की फिगर के मुताबिक पाकिस्तान चाइना से हम 5 गुना छोटा मुल्क है, और कल अमेरिका की सबसे बड़ी ख़रीदारी जो कॉटन की है वो पाकिस्तान ने की है, चाइना दूसरे नंबर पे चला गया है, जबकि पहले हमारा कॉटन का चौथा नंबर था। यही हमारे लिए शर्म की बात है, हमारे हुक्मरानों के लिए अरबाब इख्तियार से, कि खुदारा हम एक ज़री मुल्क हैं, हमारी मईशत का इन्हसार ज़राअत पर है, खुदारा काटन पर तवज्जो दी जाए। अगर ऐसे ही हालात रहे तो हमारी टेक्सटाइल बंद हो जाएगी। हम टेक्सटाइल मुल्क बाद में हैं, पहले हम एक सनती मुल्क हैं। मैं आपके चैनल की वसासत से अपने हुक्मरानों से ये रिक्वेस्ट है कि इसको अभी से कल किया जाए, जो अगली फसल है वो शुरू होने से पहले इसका हल निकाला जाए, और इसकी प्रोडक्शन पर तवज्जो दी जाए। पाकिस्तान में कम से कम 1.5 लाख गांठ पैदावार चाहिए। इसके बावजूद हमें बाहर से काटन मंगवानी पड़ेगी, लेकिन कम से कम जो 60-65 लाख रह गई है इसकी क्वालिटी पर तवज्जो दी जाए, और इसकी प्रोडक्शन ना बढ़ाई गई तो अगले सालों में ना हमारी एक्सपोर्ट रहेगी, ना हमारी स्पिनिंग चलेगी, क्योंकि हम बाहर से यार्न रुई इम्पोर्ट करके
یارن مہنگا پڑے گا، اس سے ہماری وہ ہم مقابلہ نہیں کر سکیں گے۔ اس وقت کا نہ دیکھیں، اس وقت انڈیا اور بنگلہ دیش بند تھا، اس وجہ سے ہماری گورنمنٹ نے اس ریٹ کے اس موجودہ ریٹ کے یارن میں، موجودہ ریٹ کی لوم میں کوئی بھی چیز ایکسپورٹ میں ہمارے پرتے میں نہیں رہے گی۔ خدا را اس پہ توجہ دی جائے اور کاٹن کی پروڈکشن بڑھائی جائے، اس کی کوالٹی بہتر کی جائے، اور اربوں خربوں روپے کا زر مبادلہ، یہ اربوں میں نہیں ہے، خربوں روپے میں امریکہ سے پاکستان میں اور دوسرے ملکوں سے کاٹن آ رہی ہے۔ آپ سے ایک اور کویشچن کروں گا کہ چونکہ آپ نائب صدر بھی رہے فیصل آباد چیمبر آف اسمال ٹریڈرز اینڈ اسمال انڈسٹری کے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے ہوتے ہوئے آپ سب دوستوں نے، میاں ظفر اقبال ہیں، شفیق انجم صاحب ہیں اور دیگر دوست ہیں، آپ بھی ان میں شامل ہیں، اور آپ نے یہ اسمال چیمبر کی جو بنیاد ڈالی، یہ چھوٹے تاجروں کے لیے، اسمال میڈیم انٹرپرائزز سے ریلیٹڈ جو لوگ ہیں ان کے لیے آپ ماشاءاللہ کافی اچھی خدمات دے رہے ہیں۔ آپ اس حوالے سے ہمارے ویورز کو بتائیے گا۔ ہم فیصل آباد چیمبر آف اسمارٹ اینڈ اسمال انڈسٹری ان کے مسائل کے حل کے لیے کوشاں ہیں۔ پچھلے دنوں کرونا کے دنوں میں ہمارے چیمبر نے ڈی سی او صاحبان سے میٹنگیں کیں، مارکیٹ کھلوانے کے لیے اقدامات کیے، عوام کے ان کے دکانداروں کے مسائل ان کی سطح پر حل کرنے کی کوشش کی، اور دوسرا یہ ہے کہ ہر مسائل جو ہے ہم ارباب اختیار تک پہنچا سکتے ہیں۔ ہم حل تو نہیں کر سکتے لیکن بتا سکتے ہیں، ہمارے لوگوں کو شعور نہیں کہ ہمارے حق کیا ہیں۔ ہم دوبارہ میں فیصل آباد چیمبر آف اسمارٹ اینڈ اسمال انڈسٹری کے فارم سے، موجودہ حکومت سے، اس کے ارباب اختیار سے کرتا ہوں کہ اگر روئی کی پیداوار کو نہ بڑھایا گیا، اس کی طرف توجہ نہ دی جائی، تو پاکستان جو کہ ایک ترقی یافتہ ملک ہے، اس میں اربوں خربوں روپے کی انڈسٹری لگی ہوئی ہے، ویونگ، سپننگ، ایکسپورٹر، میڈ صاحب کے یونٹ، وہ بند ہو جائیں گے۔ ہم اتنی مہنگی کاٹن میں پوری دنیا میں کسی سے مقابلہ نہیں کر سکیں گے۔ خدا را پاکستان میں کاٹن کو پروموٹ کیا جائے، اس کی پیداوار کو بڑھایا جائے، اس کی کوالٹی کو بہتر کیا جائے، اور ملکی امپورٹ کو کم کیا جائے۔ ہم جتنی پورے پاکستان میں جتنی چیزیں ہم باہر سے امپورٹ کرتے ہیں، اس کے سب سے زیادہ بل، آج میری بات سن لیں، میں ایک چھوٹا تاجر ہوں، چھوٹا نمائندہ، لیکن بعد میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پاکستان نے اگر کاٹن کی طرف، امپورٹ کی طرف نہ توجہ دی، تو ایک وقت آئے گا کہ پاکستان میں سب سے زیادہ امپورٹ بل کاٹن کا بنے گا۔ یہ پٹرولیم کو بھی پیچھے چھوڑ جائے گا، کیونکہ اتنی زیادہ انڈسٹری، لیکن ہم اس کے باوجود سروائیو نہیں کر سکیں گے کہ ہماری پاکستانی سوتر اتنا زیادہ مہنگا، اس کاٹن کے ریٹ میں اتنا زیادہ مہنگا ہو گیا ہے، ہماری انڈسٹری چلنا مشکل ہو جائے گی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے غریب لوگوں کو جو کاٹن کی مصنوعات ہے، کپڑا ہے، وہ اتنا زیادہ مہنگا ہو گیا ہے، بنیادی ضرورت انسان کی ہے، کھانے کے بعد کھانا بھی پیچھے رہ جاتا ہے، کپڑا پہلے آ جاتا ہے۔ میاں صاحب، میں آخر میں آپ سے ایک تو فیصل آباد چیمبر آف اسمال ٹریڈرز اینڈ اسمال انڈسٹری کے حوالے سے پھر گزارش کروں گا کہ چھوٹے تاجروں کے لیے یہ ادارہ کیا فیسیلیٹیشن دے رہا ہے اور کیا خدمات انجام دے رہے ہیں، اس کے ایگزیکٹو بیررز جو ہیں، اس حوالے سے ہمیں ہمارے ویورز کو ذرا تفصیلاً بتائیے۔ فیصل آباد چیمبر آف اسمال ٹریڈ اینڈ اسمال انڈسٹری اپنے ممبران کے لیے، اور جو ہمارے ممبران نہیں ہیں ان کے لیے ہمہ وقت حاضر ہے۔ اگر شہر میں کوئی بھی مسائل تاجروں کا بنتا ہے، ان کے ٹیکس کے ایشو ہوں، بینکنگ کے ایشو ہوں، یا کوئی بھی دوسرے کسی مارکیٹ میں کوئی گورنمنٹ کے ساتھ کوئی FBR کے ساتھ مسائل ہوں، بجلی کے بل کا مسئلہ ہو، ہم ہر فورم پہ ان کے ساتھ محکمے میں جانے کے لیے تیار ہیں۔ سوشل سیکورٹی، اولڈ ایج، یا کوئی بھی کوئی محکمہ کسی ہمارے ممبران کو تنگ کرتا ہے، ہم فوراً ان کے ساتھ جانے کے لیے تیار ہیں، اور ہر وقت چیمبر کے آفس بیریئر ان کے لیے ہر وقت حاضر ہے۔